أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ان آیت کا ترجمہ دیکھیں آپ سب. فتلقى کیا لفظ ہے؟ فتلقى ایک ہے فا اور ایک ہے تلقى. ٹھیک ہے، فا کا مطلب ہے پھر، فا کا مطلب کیا ہے؟ پھر. تلقى اس کا مطلب ہوتا ہے پا لینا، سیکھ لینا، رغبت کے ساتھ کسی چیز کو قبول کر لینا. مختلف معنی ہے. ٹھیک ہے، تلقى کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پا لینا، ریسیوڈ کے معنی میں. ٹھیک ہے، ریسیو کرنا. اسی طرح اس کا معنی ہے سیکھ لینا. پھر سیکھ لیے، پھر سیکھ لیے. آدم نے من سے، رب ہی اپنے رب. فتلقى آدم من ربه کلمات کچھ الفاظ، کچھ کلمات. فتلقى آدم پھر سیکھ لیے آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے کلمات کچھ الفاظ. کلمات کا مطلب کیا ہے؟ کچھ الفاظ. اب آگے ہے فتابہ. ایک ہے فا، یہ پھر کے معنی میں. تابہ لفظی مطلب اس کا ایک ہے توبہ قبول کی. فتابہ کا مطلب کیا ہے؟ اس نے توبہ قبول کی، یعنی اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول کی. اس میں مزید کچھ باتیں لکھ لیں اپنے پاس. تابہ، توبہ اصل معنی اس کا ہوتا ہے رجوع کرنا. تابہ اور توبہ کی اصل معنی کیا ہوتا ہے؟ رجوع کرنا. جب توبے کی نسبت اللہ کی طرف کی جاتی، بندے کی طرف کی جاتی ہے، جب توبہ کی نسبت کس کی طرف کی جائے؟ بندے کی طرف. اس کا معنی ہوتا ہے تین چیزیں اس میں داخل ہوتی ہے. تین چیزیں: جو گناہ کیا ہے اس کو گناہ سمجھنا، جو گناہ کیا ہے اس کو گناہ سمجھنا اور اس پر نادم اور شرمندہ ہونا. جو گناہ کیا ہے اس کو گناہ سمجھنا اور اس پر نادم و شرمندہ ہونا. ٹھیک ہے، نمبر دو، اس گناہ کو بالکل چھوڑ دینا. نمبر دو کیا ہے؟ اس گناہ کو
बिल्कुल छोड़ देना। दो बातें हो गई। नंबर 3, आइंदा के लिए दोबारा ना करने का पुख्ता आज़म करना। तो इन 3 चीज़ों के मजमुए को तौबा कहते हैं। इन 3 चीज़ों के मजमुए को क्या कहते हैं? तौबा कहते हैं। तो अगर इन 3 चीज़ों में से कोई एक कमी भी हो तो वो तौबा नहीं है। ठीक है? तो मालूम हुआ कि सिर्फ ज़ुबान से कह देना कि मेरी तौबा, ये निजात के लिए काफ़ी नहीं है कि जब तक ये तीनों चीज़ें उसमें जमा ना हो। तो यहाँ पर जो निस्बत है ताबा अलैह, बंदे की तरफ नहीं है, ये अल्लाह की तरफ है। यानी तौबा कबूल करना। फिर अल्लाह ताला, यहाँ पे तौबा की निस्बत किसकी तरफ है? अल्लाह की तरफ। दोनों माना मैंने बता दी कि अल्लाह ताला की निस्बत की तरफ तौबा की निस्बत हो तो इसका मतलब होता है तौबा कबूल करना। बंदे की तरफ निस्बत हो तो 3 चीज़ों का मजमुआ होता है कि अपने गुनाह को गुनाह समझना और उस पर शर्मिंदा होना। दूसरा ये कि उस गुनाह को बिल्कुल छोड़ देना। तीसरा ये कि आइंदा ना करने का पुख्ता आज़म और इरादा करना। ठीक है? तो फताबा अलैह पर अल्लाह ताला ने तौबा कबूल की, अलैहि यानी उसकी। अलैह, आला का मतलब है उस, हा का मतलब है पर। इन्नहु, दो अल्फाज, एक इन्ना और एक हु। इन्ना का मतलब है बेशक, हु वो, हु वो। इसी तरह हुआ का मतलब भी है वो, यानी ताकीद, बेशक वही, यानी अल्लाह ताला जो है। अत्तवाबु, तौबा कबूल करने वाला है। अत्तवाबु, तौबा कबूल करने वाला है। अर्रहीमु, बड़ा मेहरबान है। तो क्या तर्जुमा हुआ? फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमातिन, फिर आदम अलैहिस्सलाम ने अपने परवरदिगार से तौबा के कुछ अल्फाज सीख लिए। फताबा अलैह, जिनके जरिए आदम अलैहिस्सलाम ने तौबा की, चुनांचे अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल की। फताबा अलैह, चुनांचे अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल की। इन्नहु हुवा तव्वाबुर रहीम, बेशक वो बहुत माफ करने वाला, बड़ा मेहरबान है। कुलना, इसका तर्जुमा आप सबको मालूम होगा। अगर आपसे पूछूंगा तो सब जवाब दे देंगे कि हमने कहा। कुलना, हमने कहा। इहबितू, इसका तर्जुमा भी आप सबको मालूम है, कोई जल्दी बता सकता है? इहबितू का तर्जुमा क्या है? जरा जल्दी तो बताओ। इहबितू, तुम सब उतर जाओ। इहबितू, तुम सब उतर जाओ। मिनहा, इसमें से। मिनहा, इसमें से यानी इस जन्नत में से। जमीआ, सब के सब। जमीआ का मतलब क्या है? सब के सब। फ़इम्मा, फ़इम्मा असल में था फ़इम्मा, असल में ये क्या है? फ़इम्मा, इस तरह होता है फ़इम्मा। ठीक है? तो ये मिला के इस तरह बन जाता है इम्मा। बस अगर, बस अगर, यअतियन्ना कुम, यअतियन्ना एक लफ्ज है और कुम दूसरा लफ्ज है। कुम का मतलब है तुम्हारे पास
यअतियन्ना आ जाए, पहुंच जाए। अता यअति इतियानन का मतलब होता है आना, पहुंच जाना। बस अगर पहुंच जाए तुम्हारे पास, मिन नी, मिन का मतलब है से, नी मेरे, मेरी तरफ से, मिन्नी मेरी तरफ से, मिन्ना हमारी तरफ से, मिनहु उसकी तरफ से, मिनहुम उन सब की तरफ से, मिनकुम तुम्हारी तरफ से। ठीक है। हुदन कोई हिदायत, फमन बस जो, ये जिसने ना करें बल्कि इसका तर्जुमा करें बस जो, तब का असल मतलब होता है इत्तिबा की। तब का असल का मतलब क्या, उसने इत्तिबा की, माजी का सीगा है, लेकिन यहाँ पे मन जो है शर्तिया है, तो फमन तब बस जो इत्तिबा करेगा, बस जो इत्तिबा करेगा। मैंने आपको बताया था कि माजी का जो सीगा है, पास्ट टेंस जो है, कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो शर्ती अल्फाज हैं, मसलन कुल्लमा, इज़ा, मन, जब इनके फौरन बाद आ जाता है तो बाद औक़ात प्रेजेंट और बाद औक़ात फ्यूचर के माना में तर्जुमा करते हैं। जैसे फमन तबिया बस जो इत्तिबा करेगा, हुदा या, हुदा हिदायत को कहते हैं, या मेरी, मेरी हिदायत की इत्तिबा करेगा। फला खौफुन अलैहिम बस कोई खौफ नहीं, अलैहिम उन पर, वला हुम और न ही वो, यहज़नून किसी गम में मुब्तला होंगे, वला हुम यहज़नून और ना ही वो किसी गम में मुब्तला होंगे। दोबारा तर्जुमा देखें। कुल नहबितू मिन्हा जमीआ, कि हमने कहा अब तुम सब यहां से उतर जाओ। फइम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदा फिर अगर मेरी तरफ से कोई हिदायत तुम्हें पहुंचे, फमन तबिअ हुदाया बस जो इत्तिबा करेगा मेरी हिदायत की, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून तो जो लोग मेरी हिदायत की पैरवी करेंगे, इत्तिबा करेंगे, उनको ना कोई खौफ होगा और ना ही वो किसी गम में मुब्तला होंगे। ठीक है। वल्लदीना और वो लोग, कफरू जिन्होंने कुफर किया, कफरू जिन्होंने कुफर किया, यानी उन सब ने कुफर किया, कफरा उस एक ने कुफर किया, कफरा उन दो ने कुफर किया, कफरू उन सब ने कुफर किया, यानी जिन्होंने कुफर किया, व कज़्ज़बू और जिन्होंने जुठलाया, और जिन्होंने जुठलाया। ठीक है। वाव का मतलब है और, कज़्ज़बू उन्होंने जुठलाया, उन सब ने, कज़्ज़बा उस एक ने जुठलाया, कज़्ज़बा उन दो ने जुठलाया, कज़्ज़बू उन सब ने जुठलाया, बिआयातिना हमारी आयात को, ना का मतलब है हमारी आयात, आयात, बा को हमारी आयात को, उलाइका यही लोग है, असहाब, असहाब साहिब से है, साथ वाले को कहते हैं, असहाब साहिब से है, जो साथ में बैठता है उसको साहिब कहते हैं। असहाबुन्नार यानी जहन्नुम के साथ वाले, यानी जहन्नुम में बैठ, जहन्नुम के साथ बैठने वाले, तो इन दोनों को मिला के बोला हो जाता है असहाबुन्नार, जहन्नुम वाले, अहलुन्नार, अहल का मतलब भी होता है जहन्नुम का, जहन्नुम के अहल मतलब जहन्नुम वाले। ठीक है। असहाबुल जन्नत जन्नत वाले, अहलुल जन्नत जन्नत वाले, यही लोग हैं जहन्नुम वाले, हम वो उसमें, फीहा उसमें, खालिदून हमेशा रहने वाले हैं। वल्लदीन कफरू व कज़्ज़बू बिआयातिना और जो लोग कुफर का इर्तिकाब करेंगे और हमारी आयतों को जुटलाएंगे, उलाइका अस्हाबुन नार वो लोग दोज़ख वाले हैं, हम फीहा खालिदून जहां वो हमेशा रहेंगे, हम फीहा खालिदून जहां वो हमेशा रहेंगे। तर्जुमा समझ में आ गया आप सबको?
ये आबिद अतहर अंसारी को अभी तक तरीका नहीं आया, किस तरीके से समझाया जाए। आबिद साहब कल भी मेरे ख्याल में क्लास में शरीक थे। ये इनको लिख दें कि मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दें, मैं तरीका बाद में समझा दूंगा इनको। ग्रुप में है भी या नहीं है? क्लास से निकल गया मेरे ख्याल में। चलिए अब देखें, ये तर्जुमा तो समझ आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। बस एक रुकू बाकी है, एक पाव हमारे इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से मुकम्मल हो जाएगा। ठीक है, अब इन आयत की तफसीर की तरफ जाते हैं। तो इससे पहले हमने पढ़ा था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उस दरख्त का फल जो है खा लिया जिससे उन्हें मना किया गया था, तो उनका जो इनाम और इकराम किया गया था वो सब का सब उनसे लिया गया और उन्हें हुक्म हुआ कि ज़मीन पर उतर जाओ, तुम में से बाज़ तुम्हारे दुश्मन होंगे और ज़मीन तुम्हारा ठिकाना होगा और एक वक्त तक तुम ज़मीन से फ़ायदा उठा सकोगे। चुनांचे जब वो ज़मीन पर उतरने का हुक्म मिला, बाज़ रिवायतों में ये आता है कि अल्लाह ताला के हुक्म से जिब्राईल और मिकाईल अलैहिस्सलाम ने आदम अलैहिस्सलाम के सर से ताज जो है वो उतार लिया और उनके जिस्म से जन्नत का लिबास भी उतार लिया और उन्हें बिल्कुल बराहना कर दिया। चुनांचे उन्होंने अपना सतर ढांपने के लिए जन्नत के दरख्त के पत्ते इस्तेमाल किए, क्योंकि दूसरों के सामने सतर का खुलना खिलाफ फितरत है। तो उसके बाद क्या हुआ? फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमात, आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से कुछ कलिमात सीखे। तलक्का का मतलब मैंने अभी आपको बता दिया, पाना, सीख लेना, कबूल कर लेना। उन कलिमात का अल्लाह ताला ने इल्हाम किया या आदम अलैहिस्सलाम के दिल में उनको डाला, तो उन कलिमात के ज़रिए उन्होंने अल्लाह ताला की दुआ की, अल्लाह ताला के सामने दुआ की। वो कलिमात क्या थे? सूरह आराफ में आता है, क़ाला रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। तर्जुमा देखें, क़ाला उन दोनों ने कहा, क़ाला उन दोनों ने कहा, ठीक है, यानी आदम और हवा अलैहिस्सलाम ने। क़ाला का मतलब होता है उसने कहा, क़ाला उन दोनों ने कहा, रब्बना ए हमारे रब, ज़लमना हमने जुल्म किया, ज़लमना हमने जुल्म किया, कुलना की तरह हमने कहा, ज़लमना हमने जुल्म किया, अनफुसना अपने नफ्सों पर, अपनी जानों पर, व इल्लम तग़फिर अगर आप नहीं बख्शेंगे, मग़फ़िरत नहीं फरमाएंगे, लना हमारी, व तरहमना यानी आप रहम नहीं फरमाएंगे हम पर, लनकूनन्ना तो यकीनन ज़रूर बज़रूर हम हो जाएंगे, मिनल ख़ासिरीन नुकसान उठाने वालों में से। इसके अलावा हदीस मुबारक में दीगर कलिमात का भी जिक्र है जिनके ज़रिए से उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की। तो उस दुआ का नतीजा क्या हुआ? फताबा अलैह, फताबा अलैह अल्लाह ताला ने रुजू किया आदम अलैहिस्सलाम की तरफ मेहरबानी के साथ, अल्लाह ताला ने रुजू किया आदम अलैहिस्सलाम की तरफ मेहरबानी के साथ। ताबा का माना ये रुजू करना भी होता है,
गुनाह से रुजू करना, तौबा से रुजू, तौबा का मतलब क्या होता है असल में? रुजू करना, तौबा ये गुनाह वगैरह से। तो जैसा कि अभी आपको मैंने थोड़ा बताया भी कि जब अल्लाह ताला की तरफ मंसूब किया जाए तो एक मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला ने रुजू किया अपने मेहरबानी के साथ। और जब इस लफ्ज़ को बंदे की तरफ मंसूब किया जाए तो इसका मतलब क्या होगा कि बंदे ने रुजू किया अपने आजिज़ी के एतराफ़ के साथ और बुराई के तर्क छोड़ने के साथ। तो तौबा का ताल्लुक जो है, तौबा की सिफत का ताल्लुक खालिक के साथ भी है, मखलूक के साथ, दोनों के साथ होता है। तो जब हम कहते हैं तूबू इलल्लाह, तूबू इलल्लाह, तो इसका मतलब ये होता है कि गुनाहों को छोड़ो, आजिज़ी की तरफ, आजिज़ी के साथ अल्लाह ताला की तरफ रुजू करो, उससे माफ़ी मांगो। इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम, बेशक वो रुजू करने वाला बड़ा मेहरबान है। तो अल्लाह ताला ने उनकी लग़्ज़ को, उनकी गलती को, ख़ता को माफ़ कर दिया। इमाम बैहक़ी ने अपनी मशहूर किताब शुअबुल ईमान में रिवायत किया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अपनी ख़ता पर इतना रोए, इस कदर रोए कि लौ वुज़िना दुमूअ आदम बिजमीअ दुमूअ वलदिही लरजअ दुमूअहु अला जमीअ दुमूअ वलदिही। कि आदम अलैहिस्सलाम ने जिस कदर आंसू बहाए, अगर उनका मुकाबला उनकी क़यामत तक आने वाली सारी औलाद के साथ किया जाए तो आदम अलैहिस्सलाम के आंसू गालिब आ जाएं, इतने रोए। और बहकी में ही रिवायत है, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, मा हमलका अला अन अकलत मिन अश-शजरा, कि ए आदम, तुमको उस दरख्त का फल खाने पर किसने उकसाया, किसने आमादा किया? मा हमलका, किसने आमादा किया? अला अन अकलता, कि आपने खा लिया, मिन अश-शजरति, उस दरख्त से, अल्लती नहैतुका, जिससे मैंने तुझे मना किया था। क़ाल या रब्बी ज़य्यनतहु ली हव्वा, कि मेरे रब, उसको मुज़य्यन फरमाया, मुज़य्यन किया मेरे लिए हवा ने, यानी उस दरख्त का फल खाने के लिए हवा ने मुझे तरगीब दी ताकि हमेशा हमेशा के लिए वहीं रह जाएंगे। ये शैतान का वसवसा था। तो खतीब बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत की है और बैहक़ी ने दलाइलुन नबुव्वह में इसको नकल किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे आदम अलैहिस्सलाम पर दो बातों में बरतरी अता की है, मुझे बेहतरी अता की है। नंबर एक, कि हर आदमी के साथ एक शैतान मुकर्रर है जो उसे बहकाता है, लेकिन मेरा शैतान जो है कान शैतानी मुस्लिमा, वो मुती और फर्माबरदार है। फला यअमुरुनी इल्ला बिखैर, इसलिए वो मुझे बुराई का हुक्म नहीं देता बल्कि अच्छाई की दावत देता है, तो वो मुझे सिर्फ अच्छाई ही की दावत देता है। तो चूंकि आदम अलैहिस्सलाम के साथ भी इब्लीस था, उसने वसवसा अंदाजी की जिससे हज़रत हवा भी मुतासिर हुई और उन्होंने आदम अलैहिस्सलाम को दरख्त का फल खाने की तरगीब दी। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे दूसरी फजीलत ये दी गई है कि उनकी बीवी ने बुराई की तरफ तरगीब दी जबकि मेरी अज़वाज दीन के मामले में मेरे साथ ताउन करती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में अज़वाज मुतहरात की तारीफ फरमाई है कि एक मौके पर उनसे मामूली खता हुई थी जब उन्होंने ज़्यादा खर्चे का मुतालबा किया, तो अल्लाह ताला ने तंबीह फरमाई, जिस पर उन्होंने अपना मुतालबा छोड़ दिया और दुनिया के मुकाबले में अल्लाह और उसके रसूल को और आखिरत के दिन को इख्तियार किया। तो गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उमूर में मुआविन थी।
ویسے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ نیک بخت انسان وہ ہے جس کی بیوی دین کے معاملے میں اس کی معاون ہو، جس کی نیک بیوی ہو تو وہ دنیا کی بہترین متاع ہے، بہترین سامان اور متاع قرار دیا گیا ہے اس کو۔ صحیح ستہ کی ایک روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لولا بنو اسرائیل، اگر بنی اسرائیل اللہ تعالیٰ کے حکم میں خیانت نہ کرتی، یعنی نبی نے حکم دیا تھا کہ من و سلوا کو کھاؤ پیو لیکن اسے ذخیرہ مت کرو، لیکن انہوں نے کیا کر دیا، اس حکم کو نہیں مانا، ذخیرہ کرنا شروع کر دیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا یہ دی کہ گوشت گلنا سڑنا شروع ہو گیا، گوشت خراب ہونا شروع ہوا۔ آج کل گرمی کے موسم میں 1-2 دن سے زیادہ گوشت نہیں رہ سکتا، 2 دن تو دور کی بات، آج کل تو جب قربانی کرتے ہیں 1 گھنٹے میں ہی خراب ہو جاتا ہے، اس سے بدبو آنے لگتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر بنی اسرائیل اپنے نبی کے حکم کو مانتے، گوشت کو ذخیرہ نہ کرتے یعنی من و سلوا کو، تو یہ کبھی بھی خراب نہ ہوتا خواہ کتنے ہی عرصہ پڑا رہتا۔ دوسری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمائی کہ لولا حواء لم تخن انثى زوجها، کہ اگر حوا اپنے خاوند کی خیانت نہ کرتی تو دنیا کی کوئی عورت اپنے خاوند کے ساتھ خائن نہ ہوتی۔ حوا علیہ السلام کی خیانت یہ تھی کہ انہوں نے آدم علیہ السلام کو درخت کا پھل کھانے کی ترغیب دی تھی۔ بہرحال جب آدم علیہ السلام نے پھل کھا لیا اور وہ برہنہ ہو گئے تو اللہ تعالیٰ کا حکم نازل ہوا، قلنا، ہم نے کہا اہبطوا منہا جمیعا، کہ تم سب زمین پر اتر جاؤ۔ یہ حکم شیطان، آدم علیہ السلام، حوا سب کے لیے تھا۔ توبہ تو قبول ہو گئی لیکن زمین پر اتر جانے کا حکم جو ہے وہ صادر ہوا۔ زمین پر اتر جانے کا حکم نازل ہوا، ٹھیک ہے۔ بائبل اور اسی طرح بعض دیگر روایات میں، تاریخی روایات ہے، اس میں سام کا بھی ذکر آتا ہے کہ وہ بھی آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالنے میں معاون ہوا تھا۔ وہ یہ کہ شیطان سام کے منہ میں بیٹھ کر جنت میں داخل ہو گیا تھا، لیکن یہ روایت درست نہیں ہے۔ صحیح بات یہ ہے کہ شیطان نے جنت کے باہر وسوسہ اندازی کی تھی، تو جس کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کو جس کام سے منع کیا گیا تھا وہ کام آپ نے کر دیا اور آپ کو زمین پر اترنے کا حکم نازل ہوا۔ آدم علیہ السلام نے پھل کھایا اور ادھر زمین پر اتارا گیا تو آپ کو قضاء حاجت کی حاجت ہو گئی، بول و براز کی حاجت ہو گئی، پیٹ میں درد پیدا ہوا، آپ پریشان ہو گئے کہ یہ کیا تکلیف ہے، پہلے تو کبھی اس طرح پریشانی نہیں ہوتی تھی۔ تو جبرائیل علیہ السلام آئے، آپ کو جب اس پریشانی میں دیکھا، آپ کو بتایا کہ اس تکلیف سے نجات حاصل کرنے کے لیے اس طریقے سے آپ فراغت حاصل کرو، باتھ روم کرنے کا طریقہ بتا دیا، کیونکہ جنت میں یہ چیزیں نہیں تھی، تو آپ نے ایسا ہی کیا تو وہ براز جو ہے، بول و براز، اس سے بدبو آنے لگی، آپ کو اور پریشانی ہوئی اور رونے لگے کہ یہ کیا مصیبت ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ آپ تقریباً 70 دن تک روتے رہے، اور اس واقعے کو ابن ابی الدنیا نے روایت کیا ہے، ابن ابی الدنیا نے روایت کیا ہے، اور امام دارقطنی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ذکر کیا ہے۔ اسی طرح ایک روایت میں ہے جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اس وقت بھیجا جب حضرت حوا کو حیض کی حاجت ہوئی۔ جنت میں چونکہ ہر قسم کی پاکیزگی حاصل تھی اور زمین پر
آ کر یہ تمام پریشانیاں لاحق ہو گئی۔ تو حضرت حوا علیہ السلام نے جبرائیل علیہ السلام کو آواز دی کہ دیکھو یہ کیا معاملہ ہے، مجھے وقفے وقفے سے خون آ رہا ہے۔ تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ حوا، یہ بات تم پر اور تمہاری بنات پر ہمیشہ کے لیے مسلط رہے گی۔ تو بخاری اور مسلم کی روایات میں آتا ہے کہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ایام حیض میں حیض کی حالت لاحق ہو گئی۔ آپ نے احرام باندھا ہوا تھا، تو حیض کی وجہ سے آپ بڑی پریشان ہوئی اور رونے لگی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریف لائے اور فرمایا کہ پریشانی ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، هذا شیء کتبہ اللہ علی بنات آدم، کہ یہ ایسی چیز ہے جسے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی بیٹیوں پر لازم کر دیا ہے۔ تو خلاصہ یہ کہ جبرائیل علیہ السلام نے حوا علیہ السلام کو یہی کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری بیٹیوں پر یہ چیز لازم کر دی ہے، یہ تمہارے گناہوں کا کفارہ بنے گا اور تمہارے لیے پاکیزگی کا ذریعہ ہوگا۔ اس کی وجہ سے عورت جو ہے وہ جسمانی طور پر صحت حاصل کرتی ہے، اور اگر نیک خاتون ہے تو باطنی طور پر بھی اس کو طہارت نصیب ہوگی۔ تو روایات میں آتا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام زمین پر اترے تو بعض روایات کے مطابق 30 قسم کے پھلوں کے بیج ان کے ساتھ آئے، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ 1000 قسم کے بیج جو ہے اور بعض روایات میں آتا ہے خوشبو کا تذکرہ بھی ملتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ خوشبو جنت کا تحفہ ہے، اگر کوئی پھول یا گلدستہ پیش کرے تو اس کو رد نہیں کرنا چاہیے، فَإِنَّهُ خَرَجَ مِنَ الْجَنَّةِ، کیونکہ وہ جنت سے آئی ہوئی ہے۔ تو ان آیات میں جو یہ فرمایا گیا ہے اہبتو، یعنی اتر جاؤ کا لفظ، یہ 2 مرتبہ آیا ہے، کل بھی ہم نے پڑھا، آج بھی آیا ہے۔ تو مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ پہلی دفعہ اللہ تعالیٰ نے اتر جانے کا عام حکم دیا تھا، مگر جب اس حکم کی فوری تعمیل نہ ہوئی، یعنی عمل نہیں ہوا، تو دوبارہ سخت آرڈر دیا گیا کہ فوراً زمین میں اتر جاؤ۔ تو یہاں پر یہ بات ذہن میں رہے کہ زمین پر اترنا، یہ زمین پر اترنے کا جو حکم ہے یہ سزا کے طور پر نہیں تھا، بلکہ اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ تخلیق آدم کے وقت اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں زمین میں نائب بنانے والا ہوں۔ چنانچہ اس ارادے کو مکمل کرنے کے لیے، یعنی خلافت، زمین میں خلافت دینے کے لیے آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا گیا، یعنی آپ نے نیابت کے کام کی ابتدا کی، اور پھر اس کے بعد یہ فرض آپ کی آنے والی اولاد میں منتقل ہو گیا۔ گویا کہ زمین پر اترنے کا حکم سزا نہیں، بلکہ یہ ایک اعزاز تھا جو آدم علیہ السلام کے حصے میں آیا کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنا نائب قرار دیا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے مزید یہ حکم بھی دیا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، جب میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت آئے، یعنی جب انبیاء علیہ السلام میرا پیغام اور ہدایت لے کر آئے، فَمَن تَبِعَ هُدَايَ، تو جس نے میری ہدایت کی پیروی کی، فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ، تو ان پر انجام کے لحاظ سے کوئی خوف نہیں ہوگا، وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، اور نہ ہی وہ غم کھائیں گے۔ یہاں پر ایک اعتراض ہوتا ہے کہ قیامت کے دن تو بہت زیادہ خوف ہوگا، عام انسانوں کا تو کیا حال ہوگا وہ تو الگ ہے، خود نبیوں کے متعلق آتا ہے کہ وہ کہیں گے نفسی نفسی۔ جب تمام انبیاء علیہ السلام کے پاس
لوگ جائیں گے کہ ہماری شفاعت کریں، ہر ایک کہے گا نفسی نفسی۔ اس کے جواب میں مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ ظاہری طور پر تو یہ واقعی خوف ہوگا لیکن انجام کے اعتبار سے بالکل خوف نہیں ہوگا۔ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کی قہری صفات کا ظہور ہوگا تو خوف و ہراس طاری ہو جائے گا۔ جیسے کسی مقدمے میں جو مجرم ہوتا ہے وہ بڑا گھبراتا ہے، لیکن وکیل جو ہے مقدمے کی صورت کو دیکھ کر کہہ دیتا ہے کہ خطرے کی کوئی بات نہیں، تسلی رکھو، آخر کار جو ہے انجام اچھا ہوگا۔ تو اسی طرح جو لوگ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی ہدایت کی پیروی کریں گے، انہیں اگرچہ قیامت کے دن وقتی طور پہ خوف تو ہوگا لیکن اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق آخر کار انہیں خوف نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ دو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، یہاں پہ دو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، ایک خوف اور دوسرا حزن۔ خوف کا مطلب ہوتا ہے آئندہ پیش آنے والی کسی تکلیف اور مصیبت پر پریشان ہونا۔ مستقبل میں، فیوچر میں جب کسی چیز، کسی تکلیف یا مصیبت کے آنے کا خطرہ ہو تو اسے کیا کہتے ہیں؟ خوف کہتے ہیں۔ اور حزن کا مطلب ہے کہ کسی مقصد یا مراد کے فوت ہو جانے سے پیدا ہونے والا غم، یعنی فیوچر میں جو غم ہو گئے انسان کو فیوچر کے حوالے سے اسے خوف کہتے ہیں۔ اور حزن کا مطلب یہ ہے کہ پاسٹ میں یعنی ماضی میں کوئی غم وغیرہ ہو۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ جو افراد اللہ تعالیٰ کی ہدایت پر عمل کریں گے ان کو نہ تو مستقبل میں کوئی پریشانی ہوگی، کوئی خوف ہوگا، اور نہ ہی ماضی میں دنیا میں جو چیزیں انہوں نے چھوڑی ہے اس کے حوالے سے کوئی غم اور کوئی فکر ہوگی۔ پھر آگے فرمایا والذین کفروا، کہ جنہوں نے کفر کیا، وکذبوا بآیاتنا، اور ہماری آیات کو جھٹلا دیا، اولئک اصحاب النار، یہی لوگ جو ہے جہنم والے ہیں، ہمیشہ اس میں کیا ہوں گے؟ وہ رہیں گے۔ ٹھیک ہے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے انما الاعمال بالخواتیم، کہ اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے، تو جس کا ایمان پر خاتمہ ہو گیا، یعنی جو ایمان کی دولت کے ساتھ اس دنیا سے چلا گیا وہ مومن ہے اور وہ کامیاب ہو جائے گا، لیکن جس کا خاتمہ کفر پر ہوا، کافر ہو کے مرا، تو وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا۔ تو وہ کیا ہوگا؟ وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا۔ مومن جتنا بھی گناہگار ہو، مومن جتنا بھی گناہگار ہوگا وہ بالآخر اپنی سزا کاٹنے کے بعد وہ جنت میں جائے گا، اپنی سزا مکمل کرنے کے بعد وہ جنت میں جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے اور جنت کی طرف لے جانے والے اعمال ہمارے لیے آسان فرمائے اور جہنم کی طرف لے جانے والے اعمال سے ہماری حفاظت فرمائے۔ تو یہاں پہ ایک بڑی اہم بات ہم نے پڑھی کہ فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی ہدایت کی پیروی کرتا ہے، اتباع کرتا ہے، تو اس پر نہ تو خوف ہوتا ہے اور نہ ہی غم ہوتا ہے۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ اپنے غموں کو دور کریں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم غموں کو دور کریں تو ہمیں اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پیروی کرنی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پیروی کرنے سے ہی ہمارے غم، ہماری پریشانیاں وغیرہ ساری ختم ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔
आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल